नाजरीन आदाब, ऊंची आवाज प्राइम टाइम के स्पेशल प्रोग्राम में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेजबान इब्राहिम नफीस। आज बात करते हैं उस तशख़्ख़ुस और पहचान की जो महज एक शख्स का ओहदा नहीं बल्कि एक रिवायत, एक वक़ार और एक दीनी एतमाद की अलामत है। ये वो अमानत है जिसके बोझ से हज़रत उमर जैसे जलीलुल क़द्र सहाबी कांप जाते और फरमाते थे कि अगर दरियाए फुरात के किनारे एक कुत्ता भी भूखा मर गया तो उमर से सवाल होगा। नाजरीन, कर्नाटक के तीसरे अमीर शरीयत हज़रत मौलाना सगीर अहमद खान रशादी रहमतुल्लाह अलैह के वसाल के बाद अमीर शरीयत चहारुन के इंतखाब के सिलसिले में दारुल सबीला रशाद की मस्जिद में जो इजलास बरोज़ जुमा बाद नमाज मगरिब मुनक़िद था, उस इजलास में इमारत शरिया के क़याम और तारीख़ी पस मंज़र पर रोशनी डालते हुए मारूफ आलिम दीन हज़रत मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह खान मिफ्ताही ने इंतहाई कम वक्त के कलीदी खिताब में बताया कि इमारत शरिया मुसलमानों का एक इज्तमाई प्लेटफॉर्म है जिसका मकसद मिल्लत में इज्तमाइयत कायम करना और मसाइल को हल करना है। मौलाना ने कहा कि एक ज़माना था जब इस्लामी हुकूमतें कायम थी और निहायत ताकतवर इख्तियारात के कब्ज़े में मुल्की, दीनी, शरई और इंतज़ामी उमूर के निज़ाम को लागू करने अमीर मौजूद होता था जिसे अमीरुल मोमिनीन कहा जाता था। मगर जब अंग्रेज़ों का तसल्लुत हुआ तो इस्लामी हुकूमतों का निज़ाम ख़त्म हो गया। उसकी आड़ में मुसलमानों का इज्तमाई निज़ाम भी कमज़ोर होता चला गया। मगर हज़रत शाह अब्दुल अजीज़ मुहद्दिस दहलवी के हवाले से अपना अमीर मुंतखब करना और इज्तमाई निज़ाम को किसी न किसी दर्जे में ज़िंदा रखना ज़रूरी था। उसी पस मंज़र में हज़रत सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह का इंतखाब अमीर के तौर पर किया गया था, जिसे बाद में बिहार, उड़ीसा और बंगाल के बाज़ हिस्सों में हज़रत मौलाना अबुल महासिन सज्जाद साहब की तहरीक के नतीजे में इमारत का निज़ाम कायम हुआ। मौलाना ने कहा कि इज्तमाइयत बरकरार रहे तो हमारी आवाज़ में क़ुव्वत होती है, मसाइल हल करने में ताकत पैदा होती है, लेकिन अगर मिल्लत टुकड़े टुकड़े हो जाए तो क़ुव्वत ख़त्म हो जाती है। उसी मकसद के तहत कर्नाटक में भी ये निज़ाम कायम हुआ और हज़रत शाह अबू सऊद बाक़वी नव्वरल्लाहु मरक़दहू को पहला अमीर शरीयत रियासत कर्नाटक से मुंतखब किया गया, जिसके बाद हज़रत मुफ्ती मोहम्मद अशरफ अली बाक़वी साहब रहमतुल्लाह अलैह मुंतखब हुए और फिर अमीर शरीयत सालिस मौलाना सगीर अहमद खान रशादी साहब रहमतुल्लाह अलैह का इंतखाब हुआ। मौलाना ने आखिर दौर में अमीर शरीयत सालिस की बीमारी और इंतकाल का तस्करा करते हुए दुआ की कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके कारनामों को कबूल फरमाए। जिसके बाद मौलाना खालिद बेग नदवी ने अमीर शरीयत के इंतखाब की तफसील पेश करते हुए कहा कि बुजुर्गों ने इसके लिए बाज़ाब्ता दस्तूर बनाया है और शूरा के फैसले के मुताबिक अमीर शरीयत का ऐलान किया जाता है। उन्होंने कहा कि शूरा ने वो एक तरीक़ा इख्तियार किया जिसे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बाद खुलफा के इंतखाब के लिए बताया था। उसी सुन्नत को जिंदा करते हुए शूरा ने 4 हज़रात के नाम नामजद किए, जिसमें हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शोएबुल्लाह खान मिफ्ताही, हज़रत मौलाना अकबर शरीफ साहब नदवी, हज़रत मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी और हज़रत मौलाना डॉक्टर मकसूद इमरान रशादी। इस बाबत चारों हज़रात उलमा से मुलाकात के बाद मौलाना अकबर शरीफ नदवी ने अपने मसरूफियात के बाइस इस जिम्मेदारी से दस्तबरदारी का ऐलान किया। फिर मौलाना इफ्तिखार अहमद कासमी ने अपनी दस्तबरदारी का ऐलान करते हुए हज़रत मुफ्ती शोएबुल्लाह खान मिफ्ताही के हक़ में राय दी और फिर मौलाना डॉक्टर मकसूद इमरान रशादी ने भी दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया। जिसके बाद ये दस्तार हज़रत मुफ्ती शोएबुल्लाह खान मिफ्ताही साहब के हवाले करना था। मौलाना खालिद बेग ने बताया कि उसके बाद हज़रत मुफ्ती शोएबुल्लाह खान मिफ्ताही ने इस सिलसिले में फौरी फैसला न चाहते हुए अमारत के तमाम मरहले मुकम्मल होने तक एक उबूरी मजलिस कायम करने की बात कही, जिस पर उबूरी तौर पर टेम्पररी तौर पर मजलिस इमारत तश्कील दी गई। इस दौरान इजहार राय की आज़ादी का हक़ इस्तेमाल करते हुए सबील रशाद ही के एक फारिग तहसील मौलाना ने दारुल सबील रशाद जैसे मुअक्कर इदारे की नुमाइंदगी को शामिल करने पर जोर देते हुए कहा कि मजलिस शूरा में दीगर शख्सियात के अलावा सबील रशाद के मुअक्कर उस्ताद हज़रत मौलाना कारी सिराजुद्दीन रशादी और नौ मुंतखब मुहतमिम मौलाना अहमद सिमाल साहब रशादी को भी मजलिस शूरा में शामिल किया जाए।
جس کے بعد اچانک آوازیں بلند ہوئیں اور مسجد کے تقدس کو ملیہ میٹ کرتے ہوئے اور دارالعلوم سبیل الرشاد جیسے موقر ادارے کی زمین پر، جہاں شاید کہ 70 سالہ تاریخ میں کبھی ایسی آوازیں نہیں گونجی تھی، کچھ ناہنجار چہروں نے توہین میں ایک دوسرے پر سبقت حاصل کرنے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ صرف یہ ایک عہدہ خالی نہیں ہوا، بلکہ دلوں میں پیدا ہونے والا خلا اس عہدے سے کہیں زیادہ گہرا ہے۔ یہ سب کچھ مسجد کے تقدس کی پامالی کے علاوہ اس جگہ ہو رہا تھا جہاں حضرت شاہ ابو سعود رحمۃ اللہ علیہ جیسے ولی کامل کی مرقد اور جنوب ہندوستان کے آفتاب علم حضرت اقدس مفتی اشرف علی صاحب نور اللہ مرقدہ کی مزار اقدس کے بالکل سامنے ہو رہا تھا، اور اس جگہ ایسے لوگ ہیرو گری جھاڑ رہے تھے جن کو زندگی میں امیر شریعت اول یا دوم کے روبرو کھڑے ہونے تک کی جرت نہیں تھی، اور نہ ہی کبھی لب کشائی کی ہمت ہو سکی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا کہ امیر شریعت کا عہدہ شریعت کی سربلندی نہیں بلکہ ایک سیاسی انعام ہے، اور اس جھنڈے اور پرچم کی حفاظت کا ذمہ ان کے آباء و اجداد نے ان کے حوالے کر دیا ہے، اور ایک امانت ہے جو انہیں اپنی پشتوں تک پہنچانا ہے۔ دیکھا گیا ہے کہ کچھ ہی لمحوں پہلے علمی سمندر کہلانے والے اکابر علماء کرام کی زیر سرپرستی جاری یہ پروقار نشست میدان جنگ میں تبدیل ہو گئی ہے، اور پھر 5 یا 7 منٹ تک کے وقفے کے بعد یہ پورا زلزلہ تھم جاتا ہے، اور کسی کو معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ لوگ آخر آئے کون تھے اور گئے کہاں تھے۔ سوال یہ ہے کہ مجلس شورا نے امیر شریعت کے انتخاب کے سلسلے میں جو خاکہ ترتیب دیا تھا اس کو وقت سے پہلے اخبارات کے ذریعے واضح کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کے علاوہ امیر شریعت کے انتخاب کے سلسلے میں علماء کرام، دانشوران ملت اور تعلیم یافتہ ذمہ داران کی مخصوص موجودگی کی بجائے چلر افراد یا چنڈال چوکڑی ٹکڑوں کو مدعو کرنے کی حماقت کیوں کی گئی؟ بات یہ بھی قابل ذکر ہے کہ جب کسی ایک ریاست کے 3 سی ایم یا کسی ایک ادارے کے 3 صدور نہیں ہو سکتے، البتہ ایک سی ایم کے علاوہ کئی ڈی سی ایم یا پھر ایک صدر کے علاوہ کئی نائب صدور کا انتخاب ہوا کرتا ہے، تو نائب امیر شریعت کی بجائے سہ رکنی ٹیم کی اختراع کیوں کی گئی؟ جبکہ اس کی مثال حضرت حکیم الملت حضرت مفتی اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے دور میں واضح ہے، جہاں حضرت حکیم الملت امیر شریعت اور مفتی عبدالعزیز صاحب بلگام سے نائب امیر شریعت منتخب ہوئے تھے۔ علاوہ ازیں ارکان شورا صرف بنگلور کی نمائندگی سے پوری ریاست بھر کو محروم کرنے میں حق بجانب تھے، اور کیا پیش کردہ ناموں کو ارکان شورا میں شامل کرنے کا اعلان دشوار کن تھا؟ یا کچھ ایسے سوالات ہیں جس کے جوابات کے لیے ریاست کا ہر خالص شہری بے چین ہے۔ اس کے علاوہ شمالی ہندوستان کے مقابلے ایسے معاملات میں اپنی ایک الگ پہچان رکھنے والا شہر بنگلور ملک بھر سے اٹھنے والی ان تنقیدوں کی زد میں ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ ان تمام معاملات کے مد نظر ارکان شورا کا کیا طریقہ کار ہوگا جو ملت کو مزید انتشار سے بچایا جا سکے، کیونکہ قومیں وہیں ہار جاتی ہیں جہاں مذہبی قیادت سیاست کے ہاتھوں فروخت ہو جائے۔ اب عوامی احساسات کی ترجمانی کے لیے مذہبی قیادت کے کس علمی ستارے کو دستار فضیلت سے نوازا جائے گا، یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، ایسے ہی سلگتے ہوئے ایشوز کو، سلگتے ہوئے معاملات کو آپ تک پہنچانے کے لیے پرائم ٹائم شو کا آغاز کیا گیا ہے۔ پھر ایک نئے مسئلے، پھر ایک نئے معاملے کے ساتھ پھر بہت جلد آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔